अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मदीना में आज सलाह बुदैर हाफिज़हुल्लाह ने जो खुतबा इरशाद फरमाया है वो गैर मुतल्लिक़ा चीज़ों से बचने के हवाले से था, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लोगों को चाहिए कि जो चीज़ उनसे मुतल्लिक़ा है उससे अपना ताल्लुक़ रखें, उसके हवाले से बात करें, और जिस चीज़ से उनका ताल्लुक़ नहीं है उसमें वो घुसने की कोशिश न करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को समराइज़ करते हुए और इस हवाले से बहुत ज़्यादा बल्कि दर्जनों अक़वाल अहले इल्म के आपने अपने खुतबे में इरशाद फरमाए। आपने बात को यहाँ से शुरू किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों को ये बताया है कि उनको गैर मुतल्लिक़ा चीज़ों से इज्तिनाब करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमान है, मिन हुस्नि इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानी, कि इस्लाम की बेहतरी इसी में है, या इंसान की मुसलमानी की बेहतरी इसी में है कि वो गैर मुतल्लिक़ा चीज़ों से दूर रहे, उनको छोड़ दे। इस हवाले से इब्नुल मुबारक अलैहि रहमतुल्लाह का कौल उन्होंने नकल किया है कि इंसान उस वक्त तक नेक नहीं हो सकता जब तक उन चीज़ों के बारे में लाताल्लुक़ी ज़ाहिर न कर दे, या जब तक उन चीज़ों से अपने ताल्लुक़ को तोड़ न दे, या उन चीज़ों में घुसना ना छोड़ दे जो उससे मुताल्लिक़ नहीं होते। इसी तरह इब्न क़य्यिम अलैहि रहमतुल्लाह ने इस हदीस की तारीफ़ करते हुए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत जामे माना को दो लफ्ज़ों में जमा कर दिया है। ला यानी चीज़ या गैर मुताल्लिक़ा चीज़ होती कौन सी है और मुताल्लिक़ा चीज़ कौन सी होती है, तो मुताल्लिक़ा चीज़ को जान लिया जाए ताकि गैर मुताल्लिक़ा खुद ब खुद वाज़ेह हो जाएगी। तो आपने फरमाया कि मुताल्लिक़ा चीज़, जैसा कि इब्नुल मुलक्किन रहमतुल्लाह फरमाते हैं, जो आपसे ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ या मा यानी चीज़ वो है आपके लिए कि जो आपकी ज़िंदगी की ज़रूरत है दुनिया की, या आखिरत में आपकी सलामती की ज़रूरत है। यानी जो आपके लिए दुनिया में जिसकी ज़रूरत है, जो आपके लिए दुनिया में फ़ायदेमंद है, वो भी आपसे मुताल्लिक़ा है, और वो चीज़ जो आखिरत में आपके काम आएगी या आपकी हिफाजत का ज़रिया है वो भी आपसे मुताल्लिक़ा है। अब इसके अलावा जितनी चीज़ें हैं वो सारी की सारी लायानी हैं, यानी ये थोड़ी सी चीज़ें आपसे मुताल्लिक़ा हैं और बाकी सारी चीज़ें आपसे मुताल्लिक़ा नहीं हैं। ये भी बड़ी जामे तारीफ़ है कि इसके अंदर सारी गैर मुताल्लिक़ा चीज़ों को यूं ही बयान कर दिया गया है कि जिनसे इंसान को बचना चाहिए। अब अगर आप उन सारी चीज़ों को छोड़ देते हैं जिनके साथ आपकी दुनिया का ताल्लुक़ भी नहीं है, जिनके साथ आपकी आखिरत का ताल्लुक़ भी नहीं है, तो आपको हासिल क्या होता है? आपने फरमाया कि आपको बुलंदी हासिल होती है, आपको दुनिया में भी बुलंदी मिलती है, आखिरत में भी बुलंदी मिलती है, आपको सकीनत मिलती है, यानी आपको सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है, आपको वक़ार मिलता है, क्योंकि आप सिर्फ उस चीज़ में बात करते हैं जो आपके फ़ायदे की है, उस चीज़ में आप बात नहीं करते जो आपसे मुताल्लिक़ा नहीं है। गोया कि आपके अंदर एक वक़ार आ जाता है, आपको ज़िंदगी में बरकत भी मिलती है। जब आप गैर मुताल्लिक़ा चीज़ों से बच जाते हैं तो आपको अपने घर वालों में, आपको अपनी औलाद में, आपको अपने माल में बरकत मिलती है, क्योंकि आपका फोकस उन्हीं चीज़ों के ऊपर होता है, लायानी चीज़ों के ऊपर फोकस नहीं होता। आपको सुकून और इत्मीनान भी मिलता है, क्योंकि आपका नफ्स या आपका दिल उन चीज़ों की वजह से परेशान नहीं होता जो लोग कर रहे हैं, या आप लोगों की तरफ नहीं देख रहे होते कि वो क्या कर रहे हैं, इसलिए आपको सुकून और इत्मीनान भी महसूस हो जाता है। इब्न हजर अलैहि रहमतुल्लाह इस हवाले से फरमाते हैं कि जो सिर्फ अपने से मुताल्लिक़ा चीज़ों के ऊपर इक्तिफा करता है वो बुराइयों से, आफतों से, मुसीबतों से महफूज हो जाता है। अगर इंसान लायानी चीज़ों के साथ जुड़ा रहे, उन्हीं में लगा रहे, जो चीज़ें उसकी नहीं हैं, जिससे उसका ताल्लुक़ नहीं है, फिर भी वो उन्हीं में लगा रहता है, तो उसको नुकसान क्या होता है? इस हवाले से हसन बसरी अलैहि रहमतुल्लाह का ये कौल बड़ा शानदार है कि जो शख्स लायानी या गैर मुताल्लिक़ा उमूर में हमेशा लगा रहता है, ये अलामत है कि अल्लाह ताला इससे नाराज़ है, या अल्लाह ताला इसकी तरफ उस तरह रहमत से मुतवज्जो नहीं है। इसी तरह जब नफ्स बुराई की तरफ माइल होती है तो ये उसकी जहालत है, यानी लायानी उमूर की तरफ अगर माइल हैं तो आपके नफ्स के अंदर जहालत मौजूद है, आपके नफ्स के अंदर बुराई मौजूद है, ख़राबी मौजूद है। लायानी चीज़ों की चंद मिसालें भी खुतबे में पेश की गई हैं, जैसे लोगों के अहवाल जानने की एक्सटेंसिव कोशिश करना, यानी मुसलसल पूछते चले जाना और उनके अहवाल के पीछे पड़े रहना, वो क्या करते हैं, क्या पहनते हैं, कौन उनके पास आया है, कौन उनके पास गया है, उनके घर वालों के बारे में, उनकी औलाद के बारे में, उनके माल के बारे में, कितने उनके पास महल्लात हैं, कितने घर हैं, कितनी ज़मीनें हैं, क्या कुछ है, ये सारी चीज़ें मालूम करना जो आपसे मुताल्लिक़ा नहीं है, आपको उनकी मालूम करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप ये करते हैं तो आप लोगों के बारे में ऐसी चीज़ें पूछने की कोशिश करते हैं जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है, और आपके लिए वो ताल्लुक़ गैर मुताल्लिक़ा चीज़ें हैं। तो गैर मुताल्लिक़ा चीज़ों के बारे में अगर आप पूछेंगे तो इसका नतीजा ये भी होगा कि लोग आपको नापसंद करेंगे, उनकी मजलिसों में आप को बिठाना पसंद नहीं किया जाएगा, उनके साथ मिलना
وہ آپ کو پسند نہیں کریں گے, آپ نے ساتھ بٹھانا پسند نہیں کریں گے, دل میں وہ یہ سوچیں گے کہ یوں ہماری پرائیویسی کے اندر یہ شخص کیوں گھس رہا ہے, کیوں بار بار یہ ہماری ذاتی یا چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں تفصیلات پوچھنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے 3 چیزیں ناپسند کی ہیں. ایک یہ ہے کہ ادھر ادھر کی باتیں کرنا, اور دوسرا یہ ہے کہ مال کو ضائع کرنا, اور تیسری چیز کہ بہت زیادہ سوالات کرنا. اس چیز کو ہم یہاں پہ لنک ایسے کرتے ہیں, جیسے ابن رجب علیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ کثرت سوال سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ ایکسٹینسولی لوگوں کے بارے میں پوچھتے چلے جانا کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے, یہ کیسے کیا ہے, آپ نے یہ کیوں کر رہے ہیں, آپ کو یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. جیسا کہ انہوں نے نقل کیا کہ ابن عمر کی بات کو نقل کیا کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور آ کے ان سے کچھ سوال کیا, انہوں نے جواب دے دیا. پھر وہ دیکھا تو وہ اپنے جوتے کی مرمت کر رہے تھے, اس کو اصلاح کر رہے تھے. تو وہ کہنے لگا کہ آپ اپنے جوتے کو چھوڑ دیں, نیا لے لیں, آپ اس کی مرمت کیوں کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے آگے سے کہا اس کام کے لیے آئے ہو, یعنی آپ یہ پوچھنے کے لیے آئے ہو کہ میرا جوتا ہے اور میں اس کو کیوں مرمت کر رہا ہوں, میں چاہوں تو مرمت کروں, میں چاہوں تو نیا لوں, یعنی آپ کا اس سے تعلق نہیں ہے. آپ جو چیز آپ سے متعلقہ ہے اس چیز کے بارے میں آپ ضرور سوال کریں, لیکن جو چیز میرے سے متعلقہ ہے, آپ کا جس سے تعلق نہیں ہے, آپ اس سے سوال کرنے سے اجتناب رکھیں. اسی طرح دوسروں کی پرائیویسی کے اندر گھسنے کی کوشش کرنا کہ پرائیویٹ چیزیں ہیں لوگوں کی جس کے اندر آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو اگر لوگ جو ہیں وہ جو کر رہے ہیں ان کی پرائیویسی یا وہ چیزیں جو وہ پردے کے پیچھے کرتے ہیں, جو اپنے گھروں کے اندر کرتے ہیں, ان کے اندر گھسنا یہ ایسی چیز ہے جو بہت برائی چیز ہے اور بری چیز ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص لوگوں کی بات سنے گا جبکہ وہ یہ ناپسند کرتے ہوں کہ اس کی بات سنے وہ شخص, تو قیامت کے دن اس کے کان میں گرم کر کے سیسا ڈالا جائے گا. اسی طرح فرمایا وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جو قطات ہے, یعنی لوگوں کی باتیں چھپ کے سنتا ہے اور پھر ان کو نقل کرتا ہے, بالکل مکھی کی طرح جو برائیوں کے اوپر جا کے گرتی ہے, یعنی گندی جگہوں پہ گرتی ہے اور وہاں سے گندگی لے کے پھر دوسری جگہ پہ منتقل کرتی ہے. لا یعنی چیزوں کی یا غیر متعلقہ چیزوں کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ انسان لغو باتیں, فضولیات جو انسان کے لیے مفید نہیں ہیں, ان سے اگر بچا جائے تو وہ بھی انسان کے لیے غیر متعلقہ ہی ہیں, اس لیے ان سے بچنا بھی ضروری ہے. اور اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر قرآن کریم میں لغو سے بچنے کا حکم دیا ہے. اسی طرح ایک شکل لا یعنی کی یہ بھی ہے کہ انسان مفتی کے پاس جا کے, کسی عالم کے پاس جا کے ان چیزوں کے بارے میں سوال کرنا شروع کر دے جو واقع نہیں ہوئے, یا ان چیزوں کے بارے میں پوچھے جو واقع نہیں ہوئی, جو حقیقت نہیں ہے. فرض کریں جی ایسا ہو جائے تو پھر اس کا کیا حکم ہے, اچھا فرض کریں جی اگر کوئی ایسی کنڈیشن میں ہو تو پھر وہ کیا کرے. تو اہل علم کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایسی چیزوں سے اجتناب کرتے تھے. اکثر اہل علم کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگوں سے کہتے تھے, جیسے کہ زید بن ثابت کے حوالے سے آتا ہے کہ جب ان سے کوئی سوال کرتا تو اس سے پوچھتے اچھا یہ جو مسئلہ آپ پوچھ رہے ہو یہ آپ کے ساتھ ہوا ہے؟ اگر وہ کہتے نہیں ہوا تو کہتے پھر ٹھیک ہے اس کو چھوڑ دو, جب ہوگا تو پھر اس کا حکم دیکھ لیں گے, ابھی اس کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکرمہ سے کہا تھا کہ آپ جائیں لوگوں کو جا کے ان کے مسائل بتائیں, فتویٰ دیں. جو آپ سے ایسا سوال کرے جو اسے درپیش ہو, ایسا مسئلہ پوچھے جو اسے درپیش ہو تو اس کا جواب دینا, فتویٰ دینا, اور جو ایسا مسئلہ پوچھے جو اسے درپیش ہی نہ ہو, خامخواہ پوچھ رہا ہو, تو اس کو چھوڑ دینا. اس طرح آپ لوگوں کو بہت ساری برائیوں سے بھی محفوظ کر لیں گے. علم کے بارے میں پوچھنا اچھا ہے, ابن رجب علیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں علم کے بارے میں پوچھنا اچھا ہے, لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ انسان دوسروں سے بحث کرے, مباحثہ کرے یا دکھاوا کرے. اگر آپ دکھاوا کرنے کے لیے سوالات کرتے ہیں یا بحث مباحثہ کرنے کے لیے سوالات کرتے ہیں تو یہ اچھا نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے اس چیز کا ذکر بھی کر دیا کہ بغیر علم کے اگر کوئی شخص فتوے کے لیے آگے بڑھتا ہے اور جس کے پاس نالج نہیں ہے دین کا, وہ خام خواہ لوگوں کو فتویٰ دینے کے لیے آگے بڑھتا ہے, تو وہ بھی لا یعنی چیزوں کے اندر, یعنی غیر متعلقہ چیزوں کے اندر گھسنے کی کوشش کرتا ہے. اس طرح وہ جھوٹ بولتا ہے, وہ چاہے یا نہ چاہے, جیسا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے جو بغیر علم کے فتویٰ دیتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے, اس کو علم ہو یا نہ ہو کہ وہ جھوٹ بولتا ہے, بہرحال وہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے. اگر آپ غیر متعلقہ چیزوں میں گھسیں گے تو آپ اپنے دل کو اور اپنی روح کو ان چیزوں میں مشغول کر دیں گے کہ جو غیر مفید ہیں. اس وجہ سے آپ کا دل اور آپ کی روح ان چیزوں سے دور ہو جائے گی جو ان کے لیے مفید ہیں. یعنی اگر دل لا یعنی چیزوں سے بھرا ہوگا, غیر متعلقہ چیزوں سے بھرا ہوگا, تو جن چیزوں کا آپ سے تعلق ہے وہ دل میں نہیں جا سکیں گی, اس لیے آپ کو بہت بڑا نقصان ہوگا. اسی طرح روح کا معاملہ ہے کہ اگر آپ نے روح کو ایسی چیزوں کے ساتھ وابستہ کر رکھا ہے جن کا آپ سے تعلق نہیں ہے, تو پھر ان چیزوں سے دور ہو جائے گی کہ جن کا آپ سے تعلق ہے. انسان کو چاہیے کہ خود کو برائیوں سے بچانے کی کوشش کرے, لا یعنی امور سے دور ہونے کی کوشش کرے. یہ تھا جی آج کا خطبہ جو مدینہ منورہ میں دیا گیا.